बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आरिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ज़ारा काज़मी के एमएलओ में खौफनाक हक़ाइक़ सामने आ सकते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे मसले मसाइल पैदा हो सकते हैं कि कमसिन बच्ची को किस तरह से जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया गया, कौन कौन उसको जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाता रहा, किस किस तरीके से उस बेचारी के साथ तशद्दुद किया गया। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि एमएलओ जो है होता तो मामला बेहद जो है अच्छे अंदाज में निकल के सामने आ सकते थे। एमएलओ की जी दरखास्त देने का बुनियादी मकसद तफ्तीशी ऑफिसर की जानिब से यही था कि जी उन सारी चीज़ों की जांच करवाई जाए, सारे मामलात को अच्छे से देखा जाए और फिर जो चालान में बहुत सारी चीज़ें शामिल की जा सकती थी, दफात शामिल की जा सकती थी कि जी बच्ची के साथ किसने क्या क्या किया और बच्ची जो है वो इस वक्त किस ट्रॉमा में है और मामलात कहाँ तक पहुँच चुके हैं। अच्छा जी, मगविया पर बहुत जुल्म ढाए गए हैं, हम लोगों ने भी देखा था वो ज़ख्म जो हमें चेहरे पर नज़र आ रहे थे, लेकिन इस एमएलओ से वो ज़ख्म नज़र आने थे जो बच्ची को अंदरूनी ज़ख्म दिए गए थे, चाहे वो जिनसी तशद्दुद करके दिए गए हों, जिनसी ज़्यादती करके दिए गए हों या किसी भी तरीके से उसके साथ गलत किस्म के इक़दामात करके दिए गए हों। अदालत ने आज एमएलओ की दरख्वास्त जो है वो किस बुनियाद पर मुस्तरद की, क्यों मुस्तरद की गई और अब दरख्वास्त जो है वो किस फॉरम पर, किस जगह पर जो है वालिदैन उठाएंगे या इनके वकला कहाँ पर लेकर जाएंगे, कहाँ पर लेकर जा सकते हैं। इस हवाले से बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है सीनियर रिपोर्टर ज़ुहैब जियाजा। उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि अब चीज़ें किस तरह से आगे बढ़ेंगी। अस्सलाम वालेकुम ज़ुहैब, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। जी ज़ुहैब, बताइएगा एमएलओ क्यों रिजेक्ट किया गया और तफ्तीशी ऑफिसर ने जो है एमएलओ करवा के क्या चीज़ों की जाँच पड़ताल करनी थी। वालेकुम अस्सलाम मारिया, उम्मीद है आप भी खैरियत से होंगी। मारिया, बहुत सारे जो देखने वाले हैं, जो जहरा काज़मी के चाहने वाले हैं, जो उससे हमदर्दी रखते हैं, मेहदी काज़मी से जो है वो हमदर्दी रखते हैं, वो ये जानना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं कि आया जो मेडिकल की जो आज दरख्वास्त जो है वो खारिज की गई है, जिसमें ये कहा गया है कि मेडिकल जो है वो नहीं होगा, वो आया वो मामला है क्या, वो मैं आपको थोड़ा सा तफसीली जो है वो बताता चलूँ, लेकिन वीडियो आप पूरी देखेंगे तो आपको समझ आएगी। तो हमारी ये बात ये है कि हाई कोर्ट ने जो सबसे पहले मेडिकल कराया था, जो उम्र के तयन के लिए था, जिसमें और भी बहुत सारी जो है वो जिसमें बहुत सारी भी हेल्थ से मुतालिक जो रिपोर्ट आई थी, तो जो आज जो अदालत में जो दरख्वास्त जो आयोग की जानिब से जो है वो दी गई थी, जिसमें यह कहा गया था कि वो लड़की का मेडिकल लीगल कराना चाहता है, यानी कि उसकी एमएलओ करवाना चाहता है। तो अदालत ने जो है आज जो दरख्वास्त थी, वो दरख्वास्त जो है वो आयोग की वो निपटा दी और उन्होंने ये कहा कि जो पहला हाई कोर्ट यानी कि जो बड़ी अदालत है, जिसने इस पर पहले ही मेडिकल रिपोर्ट पर जो फैसला दिया था, वो फैसला जो है वो बरकरार है। तो लिहाजा जो पहले मेडिकल हो चुका है, उस मेडिकल में भी ये सारी बातें जो दूसरे मेडिकल में आप कराना चाहते हैं, तो उसमें जो है वो मेंशन है, उसमें इसकी जो है वो पहले भी जो है वो वजाहत जो है वो की गई है। तो लिहाजा जो है वो एक और मेडिकल जो है वो करने की जो है वो बात थी, वो असल जो बात थी वो ये थी। अब सवाल ये है कि लोग इससे मुतालिक जो है वो काफ़ी कंफ्यूज है। मारिया, कंफ्यूज इसलिए हैं कि मेडिकल जो है वो उस मेडिकल को वही उम्र के तयन का मेडिकल समझ रहे हैं। ये मेडिकल में और वो मेडिकल में जो है वो दरमियान में एक बहुत ज़्यादा जो है फ़र्क है। जो दूसरा मेडिकल लीगल जो आयोग की जानिब से जिस दरख्वास्त की गई थी, जो करवाना चाह रहे थे, उसके अंदर जो है वो सेक्शन 375 का जो है वो इजाफा होना था और साथ 375/5 का इजाफा होना था। ये सेक्शन जो है वो क्यों लगाई जानी थी? जो दरखास्त दायर की जा रही थी, जिसमें शक व शुबात थे कि आया जो गलीज और गंदी हरकत जो है वो जो गैंग की जानिब से जो है वो की जा रही थी, उसमें जो है वो कई मुतादिद अफराद जो इस गैंग में अंदर मौजूद थे, कहीं वो भी इसमें जो है वो शामिल तो नहीं थे। तो ये वजह थी मारिया, जिसकी वजह से वो गैंग वो जो आयु की जानिब से जो है दरख्वास्त की गई थी कि इसका प्रॉपर जो है वो एमएलओ करवाने की जो है वो मुझे मंजूरी दी जाए। अगर वो एमएलओ की दरख्वास्त जो है वो मंजूर हो जाती तो उसका फिर एक मुकम्मल जो है वो मुगविया का एक मेडिकल होता, मेडिकल लीगल होता और फिर मेडिकल लीगल में जो है वो सारी बातें जो है वो सामने आती, जो किस किस सेक्शंस की जो है वो किस किस सेक्शन में जो है वो इजाफा किया जाएगा, कौन कौन सी दफात जो है वो इस मेडिकल से मुतालिक जो है वो उस चालान में जो है वो लगाई जाएंगी। जब ये ज़मनी चालान पेश होगा तो वो बहुत अहमियत का हामिल होगा। अगर तो उस चालान में ये सारी सेक्शन जो कि नाकाबिले ज़मानत है ये लगा दी जाती है, तो यकीनन जो है वो गिरफ्त बहुत मजबूत हो जाएगी, पकड़ बहुत मजबूत हो जाएगी, छूटना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। जिस तरह जमानत पे ज़मानत हो रही है, फिर ये ज़मानत पे ज़मानत नहीं होगी, फिर आप जो है वो एक जेल की सलाखों के पीछे ही रहेंगे, फिर आपका बाहर निकलना जो है वो काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। सेक्शन अगर लग जाती हैं तो ज़मानत फिर नहीं मिलेगी आपको, फिर आपके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाएगी।
تو اب دیکھنا یہ کہ حتمی چلان میں جو ہے وہ جو سیکشن لگائی جانی ہے وہ لگتی ہے نہیں لگتی. لیکن جو باقی سیکشن لگی ہوئی ہے اس میں بہت ساری سیکشنز ایسی بھی ہیں جو جس پر ضمانت مل بھی سکتی ہے, کچھ ایسی ہیں جو ناقابل ضمانت بھی ہیں. لیکن جو میڈیکل لیگل اگر ہو جاتا, اگر وہی سیکشن جو پہلے میڈیکل میں لگا, وہی میڈیکل جو دوسرے میڈیکل کروائے جانے میں اگر تو سیکشن کا فرق نہیں ہوتا تو یقیناً یہ کافی پریشانی کی بھی بات ہوگی. لیکن جو سننے والے جو دیکھنے والے ہیں ان میں جو کنفیوژن تھی وہ سب سے بڑی یہ تھی کہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ جو دوسرا میڈیکل جو کروانے کا منع کیا تو پہلا میڈیکل ہی تھا, لیکن پہلا میڈیکل دوسرے میڈیکل میں بہت فرق ہے. یہ ایم ایل او وہ میڈیکل تھا, وہ عمر کے تعین کا تھا, لیکن رپورٹیں اس میں بھی موجود تھی. لیکن چونکہ اتنی ڈیٹیل میں جو ہے وہ رپورٹیں نہیں ہوں گی جو ایم ایل او میں آتی, اور کافی وقت بھی گزر چکا ہے. تو ماریا یہ تھی ساری جو ہے وہ بات کا جو لب لباب تھا وہ یہ تھا جس میں لوگ کافی جو ہے وہ پریشانی کا شکار دکھائی دے رہے تھے. جی ماریا. بہت شکریہ زہیب, آپ کا آپ نے تفصیلاً بتا دیا, کیونکہ صبح سے مجھے بھی ای میلز اور میسیجز آ رہے تھے جس میں لوگ جاننے کی کوشش کر رہے تھے, سمجھنا چاہتے تھے کہ ایگزیکٹلی جو ہے وہ کیا ہوا ہے, ایم ایل او سے کیا چیزیں ثابت ہو سکتی تھی. دیکھیں جی, کمسن بچی کی بازیابی کو آپ سب کو پتہ ہے کہ کافی روز گزر چکے ہیں. پہلے وہ بازیاب ہوئی اور اس کے بعد لاہور کے دارالعلومان میں رہی, اب وہ کراچی آ چکی ہے, تو کافی عرصہ گزر چکا ہے اور اس میں ڈی این اے کے ذریعے کچھ ثابت کرنا ممکن نہیں ہے, تو مشکل ہو جاتا ہے. لیکن اس کے باوجود جی اعلیٰ عدالتوں کے ذریعے جو ہے ایم ایل او کروانے کی درخواست کی جا سکتی ہے. میں آپ کو پھر یہ کہوں گی کہ آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا. میں بار بار صبح سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ پریشان نہیں ہونا, ایک در بند ہوتا ہے تو ہزار در کھل جاتے ہیں. تو آپ کو اس چیز کو سمجھنا ہوگا. آپ لوگ کہتے ہیں ہم رات کو سو نہیں پائے, آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم پریشان ہو رہے ہیں, ہم تکلیف میں ہیں. ایک بار سوچیں کہ اگر آپ لوگوں کا یہ حال ہے تو جن کی بیٹی ہے ان پر کیا گزر رہی ہوگی. وہ بھی صبر سے کھڑے ہیں نا, وہ بھی اللہ پہ یقین رکھ رہے ہیں, وہ عدالتوں پہ یقین رکھ رہے ہیں, اپنے اس سسٹم پر یقین رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ان کے مورال کو جو ہے وہ نیچے گرانے کی کوشش نہ کریں. آپ جب اس طرح کے میسیجز کریں گے یا اس طرح سے تکلیف کا سامنا کرتے ہوئے آپ میسیجز کریں گے, ان کو کریں گے یا کسی کو بھی کریں گے, تو ڈیفینیٹلی افیکٹ ہوتا ہے. تو آپ لوگ خدا پہ بھروسہ رکھیں, اللہ تعالیٰ ساری چیزیں آسان کر دے گا. اور ابھی تو یہ شروعات ہے. آپ کو کس نے کہا کہ کیس ختم ہو چکا ہے؟ ابھی تو کیس چلنا ہے. جبران ناصر صاحب بہت اچھی انداز میں اس کیس کو لے کر چل رہے ہیں. اگر آج جو ہے ایم ایل او کی درخواست ریجیکٹ ہوتی ہے تو ایک عدالت سے ہوئی ہے, ان کے پاس بے پناہ آپشنز موجود ہیں. جو زارا کاظمی کے والدین ہیں ان کے پاس آپشن موجود ہے. یہ جو ہے درخواست دائر کی تھی, یہ نئے تفتیشی آفیسر کی جانب سے کی گئی تھی, کیونکہ وہ نیا ان کے پاس کیس آیا. وہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ خدا نخواستہ بچی کے ساتھ کیا معاملات گزر چکے ہیں, بچی کو جو ہے وہ کتنا کس نے ٹارچر کیا ہے, بچی کے ساتھ کس نے کیا کچھ کیا ہے اور کتنے لوگ تھے, تاکہ چالان میں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ سامنے آ جائے, چالان میں پتہ چل سکے کہ جی معاملات کیا ہیں. تو آپ نے پریشان نہیں ہونا. جبران ناصر صاحب کے پاس بھی بہت ساری آپشنز ہیں, وہ کوالیفائڈ ہیں, اور والدین کے پاس بھی بے پناہ درخواست کی آپشن ہے. تو جی ابھی تو یہ درخواست جو ہے تفتیشی کی جانب سے دائر کی گئی تھی جو ریجیکٹ ہو چکی ہے. ابھی بہت ساری چیزیں ہیں, بڑے آپشنز ہیں, وقت آنے کے ساتھ اس کو جو ہے سامنے لے کر آئیں گے. پہلے بتا دیا تو یہ لوگ چکنے ہو جاتے ہیں, چوکس ہو جاتے ہیں. انشاءاللہ تعالی حق اور سچ کی جیت ہوگی. جس طرح سے میں پر امید ہو کے بہت اچھی انداز میں آپ لوگوں کو جو ہے بتا رہی ہوں, تو آپ بھروسہ رکھیں, ہم پہ رکھیں, مہدی علی کاظمی پہ رکھیں اور جبران ناصر صاحب پہ رکھیں.